गाड़ी में मुकम्मल खामोशी रही। कुछ देर बाद जामिन ने हुरैन के घर के सामने गाड़ी रोकी और पहले खुद बाहर निकला। हुरैन को बाहर आने का कहा, हाथ के इशारे से उसे अंदर जाने का कहा। हुरैन भारी कदमों के साथ अंदर जा रही थी। जामिन अली की कॉल आने पर रुका और फ़ोन कान से लगा लिया। जल्दी में कहा गया, एसपी साहब ड्यूटी टाइम ऑन हो चुका है, अब आप बता दें कि कब तक आएंगे, तभी हम कुछ केस के बारे में डिस्कस करेंगे। अली ने शरारत भरे अंदाज में कहा, ओह अपनी हद में रह, मेरा जब दिल करेगा मैं आ जाऊंगा, तेरे से मतलब है। जामिन भी पीछे रहने वालों में से नहीं था। ये अच्छा है बॉस। अली के मजीद कुछ कहने से पहले वो कॉल काट चुका था। वो भारी कदम उठाती अंदर आ रही थी। एक तकलीफ दे ख्याल ने उसे आन घेरा था। क्या गुजरी होगी उसके माँ बाप पर, वो जिनकी बेटी 2 दिन से गायब हो। आंखें फिर भीगने लगी थी। आपी, मामा मामा जल्दी आए, आपी, पापा। रामीन जो कि सीढ़ियाँ उतर रही थी, हुरैन को देखकर खुश हुई। सुमैया और सलमान को आवाज़ें देने लगी। रामीन की आवाज़ें सुनकर सुमैया और सलमान भी बाहर आ गए थे। हुरैन को देखकर खुश हुए जो कि रामीन के गले लग रही थी। फिर सुमैया ने उसे अपने गले लगाया। हुरैन मेरी बच्ची। सलमान शाह भी आगे बढ़े। इससे पहले वो हुरैन को गले लगाते, उनके कदम जामिन की आवाज़ ने रोक दिए। रुकिए सलमान शाह। जामिन की आवाज़ ने चारों नकूश को अपनी जानिब मुतवज्जो किया। मगरूराना चाल चलता वो हुरैन के करीब आया था और उसके बराबर खड़े होकर अपना बाजू हुरैन के कांधे पर फैलाकर वो शातिराना अंदाज में मुस्कुराया था। पहले दामाद से तो मिल लें, फिर बेटी से भी मिल लीजिएगा। नजरें सलमान पर थीं और लफ्ज़ चबा चबा कर अदा किए गए थे। जामिन को देखकर जहां सुलेमान हैरान था, वहीं सुमैया भी शॉक्ड थी। वो दोनों ही जामिन को पहचान चुके थे। उन्होंने आखिरी बार जब जामिन को देखा था तो वो 15 साल का था। उस वक्त भी रोब और दबदबे वाला गोरा और पुरकशिश खूबसूरत नौजवान। अब भी वो अपनी वजाहत लिए उनके सामने खड़ा था, लेकिन उन दोनों की समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर 12 साल बाद जामिन यहाँ। क्या हुआ, पहचान तो लिया ना आप लोगों ने? क्यों चची? सलमान को देखते हुए आखिर में उसने सुमैया को मुखातिब किया। जामिन के कहने पर सुमैया शाह ने इस बात में सर हिलाया। हुरैन मेरी बच्ची ठीक हो ना? बेटा ये हाथों पर क्या हुआ? बेटा ये कैसे हुआ? सुमैया शाह फिर हुरैन की तरफ मुतवज्जो हुई। उनकी नज़र हुरैन के हाथों पर पड़ी तो वो यकदम परेशान हो गई। हुरैन के हाथ थाम कर फिक्रमंदी से पूछने लगी। सुमैया की बात सुनकर अब हैरत से सबको देखती रामीन भी हुरैन की तरफ मुतवज्जो हुई। हुरैन बेटा ये कैसे हुआ? सलमान भी हुरैन के पास खड़ा फिक्रमंदी से पूछने लगा। पापा वो गलती से जल गए। सबको परेशान देखकर हुरैन ने झूठ से काम चलाना बेहतर समझा, लेकिन उसे क्या पता था कि उसके हाथ जलाए ही जामिन ने उसके बाप को तकलीफ देने के लिए। हुरैन झूठ नहीं बोलते डार्लिंग, सबको सच बताओ ना। चलो मैं बता देता हूँ। हुरैन को फिर से अपने हसार में लेता हुआ वो बोला था, जबकि हुरैन ने लफ्ज़ डार्लिंग पर एक नज़र जामिन पर डाली और फिर से सर झुका लिया। ये मैंने जलाए हैं हाथ। वो एक्चुअली हुरैन के हाथ से एक छोटी सी गलती हो गई थी, इसीलिए उसकी सज़ा दी मैंने इसे। जामिन अपना कारनामा ऐसे बता रहा था जैसे ये एक आम सी बात हो, जबकि उसकी बात सुनकर वहाँ खड़े तमाम नकूश अपनी जगह साकित हो गए, जबकि सलमान का रंग यकदम सफ़ेद पड़ा था। उसको बहुत कुछ गलत होने का अंदेशा हुआ था। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? उसकी बात सुनकर सलमान यकदम गुस्से में आए थे। आवाज़ नीची रखो सलमान, तुम ये मत भूलो तुम्हारे सामने सैयद जामिन अली शाह खड़ा है। जामिन उनसे भी तेज़ आवाज़ में बोला था। हुरैन बार बार कुछ बोलने के लिए लब खोलती, लेकिन फिर जामिन के डर से बोल ना पा रही थी। वो नहीं चाहती थी जामिन कुछ भी कहे उसके माँ बाप से, लेकिन जामिन का तो मकसद ही यही था, तो फिर वो चुप कैसे रहता? अब तुम्हारी बर्बादी के दिन शुरू हो चुके हैं सलमान शाह। तुम्हारे किए की सज़ा तुम्हारी बेटी को मिलेगी। दिन रात तड़पोगे तुम अपनी बेटी को देखकर, क्योंकि मकाफाते अमल शुरू हो चुका है। कोई औकात नहीं है इसकी मेरी ज़िंदगी में, बल्कि एक अजाब है ये मेरे लिए, क्योंकि जब भी मैं इसे देखता हूँ मुझे तेरे किए गए गुनाह याद आते हैं। मैं चाहूँ तो तेरी बेटी के साथ सब वही कुछ कर सकता हूँ जो तूने किया था माजी में, लेकिन क्या करूँ, ये गैरत बीच में आ जाती है। बेशक तेरी बेटी है ये, लेकिन मेरी बीवी भी है, लेकिन तुझसे ज्यादा करके दिखाऊंगा मैं तुझे सलमान। जामिन के अल्फाज वहाँ खड़े तमाम नकूश की समात पर हथौड़े की मानिद लग रहे थे। सलमान की आंखों से माजी की एक झलक गुजरी थी। सुमैया शाह की आंखों से आंसू रवा थे, जबकि हुरैन सर झुकाए रोने में मशगूल थी। जामिन
सलमान ने यकदम गुस्से से पुकारा था, लेकिन जामिन उनसे भी ऊंची आवाज में चीखा था, आवाज नीची रखो सलमान, तुम एसपी सैयद जामिन अली शाह के सामने खड़े हो, 1 मिनट में तुम्हें थाने में पहुंचा सकता हूँ। जामिन प्लीज। हुरैन का जामिन की बात पर दिल कांपा था। बेइख्तियार उसने जामिन को पुकारा था, ओके काफ़ी देर हो गई है, मुझे शाम को आऊँगा अपनी बीवी को लेने, कोई ड्रामा नहीं चलेगा यहाँ। कोई ड्रामा नहीं चलेगा हुरैन, शाम को पहले ही बता रहा हूँ तुम्हें, अगर ड्रामा किया ना तुमने कोई तो नतीजे की जिम्मेदार तुम खुद होगी। ओके सलमान, ओके सलमान। जामिन घड़ी पर टाइम देखता हुआ कहने लगा। आखिर में हुरैन की तरफ देखकर उसे वार्न किया, जामिन मेरी बेटी को छोड़ दो, इस मासूम ने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? तुम्हें बदला मुझसे लेना है ना तो मुझे मार दो जान से, लेकिन प्लीज मेरी बेटी को बख्श दो। सलमान अब जामिन से इल्तजाई अंदाज में कह रहे थे। जामिन के तेवर उन्हें डरा रहे थे, कुछ वो इन 2 दिन में टूट गए थे। एक कहकहा बुलंद हुआ, इतनी जल्दी हार गए तुम सलमान, अभी तो गेम शुरू हुई है। जामिन जहरीली हंसी हंसकर कह रहा था, हाँ आ रहा हूँ। अली की कॉल आने पर जामिन ने फौरन कॉल पिक करके उसे कहा और फोन कान से लगाई। सलमान को देखता हुआ वो अब जा चुका था। हुरैन मेरी बच्ची, ये क्या हाल हो गया मेरी बच्ची का? जामिन के जाने के बाद सुमैया अपना ज़ब्त खो बैठी, क्योंकि जामिन के अल्फाज के साथ साथ वो हुरैन के चेहरे पर उंगलियों के निशान, होंठ का जख्म देख चुकी थी, और अब वो चादर पीछे करके हुरैन के बाजू और गर्दन के नील देख रही थी। सलमान देखो, ये जामिन ने हमारी मासूम बच्ची का क्या हाल किया। हुरैन बताओ बेटा, ये जामिन ने किया है? हुरैन के दोनों हाथ थाम कर उन्होंने हथेलियों पर बने छालों की तरफ इशारा करके पूछा, लेकिन यही हुरैन भी दिल बर्दाश्ता हो गई और माँ के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। आखिर वो 2 दिन से जामिन का वहशियाना रवैया बर्दाश्त कर रही थी। उन 2 रातों में जामिन ने उसे उसकी औकात याद दिला दी थी। रामीन भी हुरैन की हालत देखकर रोने लगी, लेकिन सलमान बेटी से आंख नहीं मिला पा रहे थे। सारा दिन हुरैन रोती रही। सुमैया ने उसके हाथों पर मरहम लगाया, उसे थोड़ा सा खाना खिलाया, लेकिन हुरैन सुबह से रोए जा रही थी और बस यही कहे जा रही थी, मामा मुझे जामिन के साथ नहीं जाना, वो बिल्कुल अच्छे नहीं हैं, प्लीज़ मामा, वो बहुत गुस्से वाले हैं, वो मुझे मार देंगे, नहीं जाने देंगे हम तुम्हें बेटा, अभी थोड़ी देर सो जाओ, आराम करो। बहुत मुश्किल से उन्होंने हुरैन को सुलाया। खुद मुसल्ला बिछाकर अपनी बेटी के लिए दुआएं मांगने लगी। थाने वो काफ़ी देर से पहुंचा था और फिर काम में मसरूफ़ हो गया। रात 8 बजे वो थाने से निकला। उसकी गाड़ी का रुख सलमान के घर की तरफ था। कुछ देर में वो वहां पहुंचा तो सलमान सामने ही लाउंज में बैठा था। जामिन ने उसे इग्नोर किया और किचन से निकलती मुलाजमा को हुरैन को बुलाने का कहा। मुलाजमा फ़ौरन ऊपर चली गई, क्योंकि वो सुबह के तमाशे से जामिन के गुस्से का अंदाज़ा लगा चुकी थी। हुरैन तुम्हारे साथ नहीं जाएगी जामिन, मत लेकर आओ हुरैन को बीच में, वो मासूम है, बेकसूर है। सलमान टूटे हुए लहजे में बोले थे। एक ही दिन में वो बीमार लगने लगे थे। होता है सलमान, बेकसूरों के साथ भी जुल्म होता है, ये तुमने ही तो सिखाया है मुझे, जामिन ने सपाट चेहरे के साथ कहा था और खुद हुरैन को आवाज़ देने लगा था, हुरैन, और फिर खुद ही सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर आया। दाएं तरफ एक कमरे से उसे आवाज़ें आई तो उसने उस कमरे की जानिब कदम बढ़ाए। जब मुलाजमा ने जामिन की आमद की खबर मुसल्ले पर बैठी सुमैया को दी तो उन्होंने बेड पर सोई हुरैन को देखा। मुसल्ला तय करके वो हुरैन के पास बेड पर ही बैठ गईं, लेकिन अब उन्हें जामिन की आवाज़ आने लगी। यकीनन जामिन हुरैन को पुकार रहा था। अभी वो उठकर कमरे से बाहर जाने ही लगी थी कि हुरैन हड़बड़ाकर नींद से जागी थी। यकीनन वो नींद में डरी थी। मामा जामिन, मामा मैं जामिन के साथ नहीं जाऊंगी। मामा, हुरैन के चेहरे पर पसीने की बूंदें नुमायां थी। वो बदहवासी के आलम में कहे जा रही थी और सर भी नफ़ी में हिला रही थी। हुरैन मेरी जान, हम कहीं नहीं जाने देंगे तुम्हें, फिक्र मत करो। हुरैन की हालत के पेश नज़र वो उसे तसल्ली देते हुए बोली थी, लेकिन इससे पहले वो कुछ कहती जामिन हुरैन को पुकारता हुआ कमरे में दाखिल हुआ था। चलो हुरैन। वो बेड पर उसके करीब आया और हुरैन का हाथ सख्ती से थाम कर उसे घसीटने लगा। जामिन प्लीज़ छोड़ें, पापा, मामा, मुझे नहीं जाना, प्लीज़, मुझे इनके साथ कहीं नहीं जाना। हुरैन जामिन से अपना बाजू छुड़वाते हुए साथ साथ चीखते हुए सुलेमान और सुमैया को देख रही थी। अब वो उसे सीढ़ियों से नीचे ले जा रहा था। बकवास बंद रखो अपनी, अब आवाज़ ना आए मुझे तुम्हारी, नहीं तो हशर बिगाड़ दूंगा मैं तुम्हारा। जामिन ने हुरैन का बाजू छोड़कर एक हाथ से उसके बालों को पकड़ा और दूसरे हाथ से उसके मुंह पर 3-4 थप्पड़ रसीद करते हुए कहा,
سلمان اور سمیہ بے بسی سے حورین کو دیکھ رہے تھے۔ سلمان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ضامن کو شوٹ کر دیں، جو ان کی آنکھوں کے سامنے ان کی بیٹی کو اس بے دردی سے مار رہا تھا۔ حورین نے سلمان اور سمیہ کو دیکھتے ہوئے آنکھوں سے مدد کی التجا کی، کیونکہ منہ سے کچھ کہتی تو ضامن نہ جانے کیا کرتا اس کے ساتھ۔ ضامن، تم یہ سلوک نہیں کر سکتے میری بیٹی کے ساتھ، خدا کے لیے اسے چھوڑ دو، یہ بہت کم عمر ہے ابھی۔ سلمان اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے اب ضامن کے بالکل سامنے آتے ہوئے التجائیہ انداز میں کہنے لگے، اتنی جلدی ہار گئے تم؟ ابھی تو شروعات ہے، چلو تم۔ ضامن زور سے ہنستے ہوئے کہنے لگا اور ساتھ ہی حورین کو گھسیٹتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ پاپا پاپا، وہ آپی کو لے گئے، پھر لے گئے پاپا، آپی بہت رو رہی تھی، پلیز واپس لے آئیں انہیں۔ رامین کافی دیر سے خاموشی سے جو سب کچھ دیکھ اور سن رہی تھی۔ ضامن کے جانے کے بعد وہ سلمان کے پاس آئی اور رو کر کہنے لگی تو سلمان نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ ایک بیٹی کے تو آنسو صاف نہ کر سکے تھے، اب دوسری کو بھی روتا دیکھ کر ان کے دل پر کھچاؤ پڑا۔ دعا کرو بیٹا تمہارا باپ ہی مر جائے، سلمان نے رامین کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ آواز بھیگی ہوئی تھی، آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور وہ اس وقت بہت ہارے ہوئے لگ رہے تھے۔ اللہ نہ کرے پاپا، رامین نے سر اٹھا کر فوراً کہا اور پھر سے سلمان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ بیٹا آپ اپنے روم میں جاؤ، سلمان نے کافی دیر سے خاموش بیٹھی سمیہ کو دیکھ کر رامین سے کہا تو رامین فوراً اپنے کمرے میں چلی گئی۔ سلمان، میری بچی کو کس جرم کی سزا مل رہی ہے؟ ضامن اتنا ظالم کیسے ہو سکتا ہے؟ حورین بہت کم عمر ہے سلمان، وہ کیسے ہماری بچی پر ہمارے سامنے بے دردی سے ہاتھ اٹھا سکتا ہے؟ جب وہ ہمارے سامنے اتنا برا سلوک کر سکتا ہے تو یہاں سے لے جا کر پتہ نہیں وہ کیا کیا کر سکتا ہے۔ وہ رامین کے جانے کے بعد سلمان صوفے پر سمیہ کے ساتھ بیٹھا تو وہ سلمان کو دیکھتے ہوئے فکر مندی سے کہنے لگی، پلیز سمیہ چپ رہو۔ سلمان نے ہاتھ اٹھا کر سمیہ کو چپ رہنے کا کہا، کیونکہ وہ سمیہ کے الفاظ برداشت نہیں کر پا رہے تھے۔ اس وقت ان کا دل تڑپ رہا تھا اپنی بیٹی کے لیے۔ انہیں گھر آتے ہوئے رات کافی ہو چکی تھی۔ ضامن نے آتے ہی حورین کو کمرے میں جانے کو کہا اور خود وہ پاکیزہ کے کمرے میں آیا، لیکن وہ دوا کے زیر اثر سوچ چکی تھیں تو ضامن خود بھی اپنے کمرے میں آ گیا۔ حورین کو صوفے پر بیٹھا روتا دیکھ کر اس کا پارا ایک دفعہ پھر چڑھ گیا۔ کیا رو رو کر نحوست پھیلا رہی ہو؟ رونے کے علاوہ کچھ آتا بھی ہے تمہیں؟ اتنی بچی نہیں ہو جو تمہیں ہر بات بتانی پڑتی ہے۔ کھانا لے کر آؤ میرے لیے۔ کمرے کے دروازے پر کھڑا وہ زور سے دھاڑا تھا کہ حورین ایک دم کانپ اٹھی اور بھاگنے کے انداز میں کمرے سے باہر نکلی۔ اور اگر 5 منٹ میں تم واپس نہ آئی نا، جو میں تمہارے ساتھ کروں گا نا اس کی ذمہ دار خود ہوگی تم۔ ضامن نے ایک دفعہ پھر اسے وارن کیا تھا تو وہ سر ہلا کر تیزی سے کچن کی جانب گئی۔ جب حورین کھانا لے کر آئی تو ضامن فریش ہو کر آ چکا تھا۔ ضامن نے حورین کو بھی اپنے ساتھ کھانا کھلایا، پھر حورین برتن رکھ کر آ گئی۔ اب ضامن بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ حورین اسے دیکھ کر کنفیوز سی صوفے پر بیٹھ گئی۔ یہاں آؤ، ضامن نے بیڈ پر لیٹے ہوئے حورین کو دیکھے بغیر کہا۔ ضامن کی بات سن کر حورین باقاعدہ کانپنے لگی اور ڈرتی ڈرتی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی بیڈ کی رائٹ سائڈ پر آ کر ضامن کے قریب کھڑی ہو گئی۔ چلو پاؤں دباؤ میرے، ضامن نے حورین کو اپنے پیروں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ حورین ڈرتے ڈرتے بیڈ پر بیٹھی تو ضامن نے اپنے دونوں پاؤں اس کی گود میں رکھ دیے۔ حورین کا وجود اب بھی کانپ رہا تھا۔ وہ ہمیشہ سے ایک سلجھی ہوئی بات ماننے والی لڑکی تھی، لیکن ضامن کی تو وہ ڈر کی وجہ سے ایسے بات فوراً مانتی تھی کہ بس۔ جب حورین نے اپنے نرم و ملائم ہاتھ سے ضامن کے پاؤں آرام سے دبانا شروع کیے تو ضامن نے سکون کے تحت آنکھیں بند کر لیں۔ اسے حورین کا نرم و ملائم لمس اندر تک سکون پہنچا رہا تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے اب سونے کا ارادہ رکھتا تھا۔ کچھ دیر بعد ضامن کو حورین کی سسکی سنائی دی، لیکن وہ ڈھیٹ بنا آنکھیں بند کیے لیٹا رہا۔ لیکن ایک بار پھر اس نے حورین کی سسکی سنی تو اپنی آنکھیں کھولی۔ اب وہ بغور حورین کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ حورین اپنی آنکھیں بند کیے ہوئے تھی، لیکن اس کے چہرے پر درد کے آثار نمایاں تھے۔ چہرے کا رنگ سفید تھا، گال ہلکے سرخ، لیکن گالوں پر انگلیوں کے نشان تھے۔ پھر اس کی نظر چہرے سے ہوتی ہوئی اس کی گردن پر گئی۔ حورین کی سفید گردن پر بھی نیل کے نشان تھے، اور اسی طرح ضامن کی نظر گردن سے نیچے گئی تو وہاں بھی ایسے ہی نیل تھے، جو کہ حورین کی دودھ کی طرح سفید رنگت ہونے کی وجہ سے نمایاں ہو رہے تھے۔ ضامن نے اب حورین کے دونوں ہاتھ تھامے اور ہتھیلیوں کو دیکھنے لگا۔ یقیناً حورین کو ہاتھوں میں درد ہو رہا تھا، کیونکہ اس کے ہاتھ ابھی تک ٹھیک نہیں ہوئے تھے۔ یہ ابھی ٹھیک نہیں ہوئے؟ چلو کل پرسوں تک ٹھیک ہو جائیں گے۔ اپنے سوال کا خود ہی جواب دے کر وہ اب پھر سے حورین کو ایک بار بغور دیکھنے لگا۔ وہ کافی دیر سے جاگ رہی تھی، نظریں اپنے ساتھ لیٹے ضامن پر تھیں۔ یقین توڑے، گمان چھینے،
ملے جو فرصت تو سوچنا تمہارے لفظوں نے میری آنکھوں سے کیسے کیسے جہان چھینے۔ ایک موتی اس کی آنکھ سے ٹوٹ کر بالوں میں جذب ہو چکا تھا۔ گزشتہ 3 دن اور راتوں کا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار آ رہا تھا۔ ان 3-4 دنوں میں اس کی زندگی کس حد تک تبدیل ہو چکی تھی۔ ضامن بے خبر سا سو رہا تھا، لیکن کچھ دیر بعد وہ اپنی نیند پوری کر کے جاگا تو اس کی نظر اپنے ساتھ لیٹی حورین پر پڑی۔ حورین اسے ہی غور سے دیکھ رہی تھی۔ اس طرح اور کس کس کو دیکھتی ہو؟ ضامن کی آواز پر حورین ہوش کی دنیا میں واپس آئی اور آنکھیں جھکا لی۔ جی وہ واقعی ضامن کی بات کو نہ سمجھی تھی۔ جس طرح کی ڈریسنگ تم کرتی ہو اور پھر غیر مردوں کے ساتھ بھی تمہاری دوستیاں ہیں، تو اب کھل کر بات کرو، کتنے بوائے فرینڈ تھے تمہارے؟ ضامن نے سرد لہجے میں حورین کے سر پر دھماکہ کیا۔ حورین بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں۔ حورین ایک دم اٹھ بیٹھی تھی، آنکھیں پھر سے بھیگنے لگی تھیں۔ بار بار منہ سے نہیں سمجھاؤں گا۔ پہلے کی بات اور تھی، لیکن اب تم میرے ساتھ رہتی ہو تو کچھ بھی کرنے سے پہلے میری اجازت لینا تمہارے لیے ضروری ہے۔ میری اجازت کے بغیر تم ایک قدم بھی حویلی سے باہر نہیں نکالو گی۔ موبائل کی کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں۔ آج کل کی لڑکیوں کے ہاتھ میں موبائل ہو، اس بات کے میں ویسے ہی سخت خلاف۔ اور دوسری بات، اب جیسا میں کہوں ویسے ہی کرو گی تم۔ بنا آنسو بہائے سمجھوتا کر لو، یہی زندگی ہے اب تمہاری۔ یہ ہر وقت کا رونا دھونا، آنسو بہانا، سخت چڑ ہے مجھے ان آنسوؤں سے۔ اس لیے اب میرے سامنے رونے کی غلطی مت کرنا، نہیں تو حشر بگاڑ دوں گا تمہارا۔ سنائی نہیں دیا؟ صاف کرو اپنے آنسو۔ ضامن بات کرتے ہوئے یکدم سے دھاڑا تو حورین نے فوراً اپنے آنسو صاف کیے۔ ضامن نے پھر بولنا شروع کیا، اور ہاں، مہارانیوں کی طرح آرام کرنے کے لیے نہیں لایا میں تمہیں۔ میری ماں کی ہر طرح سے خدمت کرو گی تم، ان کو ٹائم پر کھانا اور دوا دو گی۔ ابھی لے کر جاؤں گا میں تمہیں ان کے پاس، لیکن ان کے سامنے اگر تم نے رونے کا ڈرامہ کیا حورین تو بہت برا پیش آؤں گا میں تمہارے ساتھ۔ میں جو کہوں گا تم میری ہاں میں ہاں ملاؤ گی۔ خبردار اگر ماما کو ذرا بھی پتہ چلا کسی بات کا، اس کمرے میں جو کچھ ہوتا ہے وہ ماما کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ اگر تم نے ماما کو کچھ بھی بتایا حورین تو اس دن اپنے ہاتھوں سے تمہاری جان لے لوں گا۔ سمجھ آئی تمہیں میری؟ اب اٹھو اور تھوڑا تیار ہو جاؤ، صرف 10 منٹ ہیں تمہارے پاس۔ سخت اور سرد لہجے میں کہتا ہوا وہ اٹھ کر واش روم کی طرف چلا گیا۔